पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मजबूत तिजारती, दिफाई और सकाफती ताल्लुकात कई दहाइयों से हैं। सऊदी अरब में 27 लाख से ज़्यादा पाकिस्तानी काम करते हैं, जो पाकिस्तान के लिए तरसीलाते ज़र का सबसे बड़ा ज़रिया हैं। दोनों ममालिक ने कई दहाइयों से एक दूसरे के साथ मुख्तलिफ शोबों में ताउन को मुमकिन बनाया है। नाज़रीन इकराम, सऊदी कंपनी अरामको पाकिस्तान में पेट्रोल पंप लगाने के मंसूबे के साथ ग्वादर ऑयल रिफाइनरी पर भी पेशकदमी कर रही है। ये दोनों मंसूबे पाकिस्तान के लिए बहुत अहमियत रखते हैं। ग्वादर ऑयल रिफाइनरी पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा मंसूबा है, जिस पर सऊदी कंपनी अरामको भारी सरमायाकारी करेगी। नाज़रीन, पाकिस्तान की तवानाई की ज़रूरियात में दिन ब दिन इजाफ़ा हो रहा है और सऊदी अरब की मारूफ ऑयल कंपनी अरामको इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए पाकिस्तान में बड़े पैमाने पर सरमायाकारी करने जा रही है। अरामको ने ऐलान किया है कि वो मुल्क भर में पेट्रोल पंप लगाएगी, जो न सिर्फ आवाम को बेहतर मेयार का पेट्रोल फराहम करेंगे, बल्कि मुल्क की मईशत में भी एक बड़ा हिस्सा डालेंगे। सऊदी अरब की सबसे बड़ी ऑयल कंपनी अरामको ने कहा है कि वो रवां बरस के अवाखिर में पाकिस्तान में अपने पहले पेट्रोल पंप का इफ्तिताह करेगी। अरामको इससे कबल ही गैस एंड ऑयल पाकिस्तान गो के 40% हिस्से की मलकियत हासिल कर चुकी है। अरब न्यूज़ के मुताबिक अरामको दुनिया के कई ममालिक में अपना नेटवर्क रखने वाली तवानाई और केमिकल्स की सऊदी कंपनी है, जो दुनिया भर में भेजे जाने वाले हर 8 बैरल तेल में से एक पैदा करती है। दूसरी जानिब गैस एंड ऑयल पाकिस्तान गो पाकिस्तान की बड़ी रिटेल और स्टोरेज कंपनियों में से एक है और इस कंपनी के पेट्रोल पंप पाकिस्तान के हर शहर में मौजूद हैं। नाज़रीन, हाल ही में पाकिस्तान ने स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल का क़याम किया है, जो मुल्क में बैरून ममालिक से सरमायाकारी लाएगी। पाकिस्तानी कौंसिल की काविशों से सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर और कुवैत से $100 अरब तक की सरमायाकारी लाने में पेशरफ्त कर रही है। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात ये सरमायाकारी 2 से 5 साल के दौरान कौंसिल के तहत दिफा, ज़राअत, मादनियात, IT और तवानाई समेत मुख्तलिफ शोबों के मंसूबों पर करेंगे। सऊदी अरब की जानिब से $25 बिलियन की ये सरमायाकारी पाकिस्तान में अरब ममालिक की जानिब से की गई अब तक की सबसे बड़ी सरमायाकारी होगी। इससे पहले सऊदी अरब ग्वादर में ऑयल रिफाइनरी पर भारी सरमायाकारी का ऐलान भी कर चुका है। ग्वादर ऑयल रिफाइनरी ये मंसूबा न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरे खित्ते के लिए गेम चेंजर साबित हो सकता है। ग्वादर ऑयल रिफाइनरी की मदद से पाकिस्तान को खाम तेल की रिफाइनिंग में खुद कफील बनाया जा सकेगा और ये मुल्क की तवानाई की ज़रूरियात को पूरा करने में एक अहम किरदार अदा करेगी। इस रिफाइनरी की बदौलत पाकिस्तान को आलमी मंडी में भी अपनी मसनूआत बरामद करने का मौका मिलेगा। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान ये इक़्तिसादी ताउन दोनों ममालिक के ताल्लुकात में एक नए दौर का आगाज़ करेगा। सऊदी अरब की जानिब से इस सरमायाकारी को पाकिस्तान की मईशत की बहाली के लिए भी एक बड़ा कदम करार दिया जा रहा है। इसके अलावा इस मंसूबे से पाकिस्तान में रोज़गार के नए मौके पैदा होंगे और मुल्क की तवानाई की ज़रूरियात भी पूरी होंगी। सऊदी कंपनी अरामको की ये सरमायाकारी पाकिस्तान की तवानाई के शोबे में इनकलाब बर्पा करेगी और मुल्क खुद कफील बनाने में मुआवन साबित होगी। नाज़रीन, पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई शोबे समेत ताल्लुकात बहुत मजबूत हैं। ताहम दोनों मुल्कों ने 2019 में मुआशी ताल्लुकात मजबूत बुनियादों पर इस्तवार करने के लिए पाक सऊदी सुप्रीम कोऑर्डिनेशन काउंसिल कायम की थी। सियासी, दिफाई, मुआशी, सकाफती और समाजी रवावत की मजबूती के लिए बनाई जाने वाली इस काउंसिल के लिए सबसे अहम ऑयल रिफाइनरी प्रोजेक्ट है। ऑयल रिफाइनरी मंसूबे पर पेशकदमी के तौर पर सऊदी कंपनी अरामको, पाकिस्तान स्टेट ऑयल और दीगर कंपनियों ने फिजिबिलिटी पर काम किया है। कमर्शियल मुआहदा होने पर जल्द ही ऑयल रिफाइनरी पर काम का आगाज़ किया जाएगा, जिससे पाकिस्तान की सालाना खरबों रुपए की बचत होगी। सऊदी अरब पाक चाइना इकनॉमिक कॉरिडोर CPEC के मंसूबे में भी सरमायाकारी का इरादा रखता है।
اطلاعات کے مطابق سعودی عرب گوادر میں آئل ریفائنری اور پیٹرو کیمیکل کمپلیکس میں $10 ارب سرمایہ کاری کا ارادہ رکھتا ہے۔ کچھ عرصہ قبل سعودی عرب کے وفد نے پاکستان کا دورہ بھی کیا تھا، جس کا مقصد پاکستان میں کان کنی کے سیکٹر میں بھی سرمایہ داری کے مواقع ڈھونڈنا تھا۔ ناظرین، بات کی جائے کان کنی کی تو پاکستان کے پاس معدنیات اور قدرتی وسائل کے بے پناہ ذخائر موجود ہیں، جن میں کوئلہ، سونا، تانبا، معدنی نمک، کرومائٹ، لوہا اور دیگر دھاتیں شامل ہیں۔ یہی نہیں بلکہ پاکستان میں مختلف قسم کے قیمتی پتھر، روبی، پکھراج اور زمرد کی کانیں بھی موجود ہیں۔ سب سے زیادہ معدنی ذخائر بلوچستان میں ہیں، جبکہ سندھ کوئلے کے ذخائر اور خیبر پختونخوا جواہرات سے مالا مال ہے۔ پاکستان کے معدنی وسائل $60 کھرب کی مالیت کے ہیں، جبکہ ریکارڈنگ کاپر اور سونے کے دنیا کے سب سے بڑے خزانوں میں سے ایک ہے۔ لیکن معدنیات سے مکمل استفادے کے لیے پاکستان کے پاس اہم انفراسٹرکچر موجود نہیں ہے۔ یہاں کان کنی کے لیے پرانی ٹیکنالوجی استعمال کی جا رہی ہے اور یہاں پروسیسنگ بھی فرسودہ ہے۔ پاکستان میں کان کنی کی ویسٹ 45% تک ہے، جبکہ بین الاقوامی معیار کے مقابلے میں 75% تک پہنچ جاتی ہے۔ اس لیے ملک وسیع پیمانے پر حاصل ہونے والے ممکنہ زر مبادلہ سے محروم ہو رہا ہے۔ اس شعبے میں موجود سرمایہ کاری کی گنجائش میں بھی سعودی عرب دلچسپی دکھا چکا ہے۔ ناظرین، 2019 میں سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے دورہ پاکستان کے موقع پر پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان گوادر میں آئل ریفائنری کے قیام کا معاہدہ طے پایا تھا۔ سعودی عرب کی سرکاری آئل ریفائنری ارامکو اور پاکستان کے 4 سرکاری اداروں نے مل کر گوادر میں گرین فیلڈ ریفائنری لگانے کے منصوبے کے لیے یادداشت پر دستخط کر دیے ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ یہ منصوبہ $10 ارب لاگت کا ہوگا، جس میں پاکستان میں پیٹرو کیمیکل سہولت کے ساتھ کم از کم 3 لاکھ بیرل یومیہ خام تیل ریفائن کیا جائے گا۔ ناظرین، سعودی عرب گوادر میں آئل ریفائنری کے لیے تقریباً $12 ارب کی سرمایہ کاری کرے گا۔ یہ آئل ریفائنری روزانہ 3,50,000 بیرل خام تیل کو ریفائن کرے گی۔ اس منصوبے کے ذریعے دنیا بھر سے تیل اور گیس کے بڑے اداروں کی جانب سے نمایاں غیر ملکی سرمایہ کاری ہوگی اور قومی معیشت کو اقتصادی ترقی، زر مبادلہ کی بچت، توانائی کی حفاظت، بے شمار روزگار کے مواقع اور سماجی ترقی کے فوائد پہنچیں گے۔ ناظرین، پاکستان کی خام تیل کو ریفائن کرنے کی اس وقت استطاعت 4,50,000 بیرل کی ہے اور یہ 2 کروڑ ٹن سالانہ بنتی ہے۔ لیکن پاکستان میں اس وقت فرنس آئل کی طلب کم ہونے کے باعث اس وقت آئل ریفائنری صرف 1 کروڑ 10 لاکھ ٹن خام تیل ہی پروسیس کر پاتی ہیں۔ ماہرین کا خیال ہے کہ 2035 تک پاکستان میں موٹر اسپرٹ اور ہائی سپیڈ ڈیزل کی ڈیمانڈ بڑھ کر 3 کروڑ 30 لاکھ ٹن سالانہ ہو جائے گی۔ ملک میں معاشی ترقی کے ساتھ ہی پیٹرولیم مصنوعات کے ساتھ ان کیمیکلز کی طلب بھی آئندہ برسوں میں بڑھتی چلی جائے گی۔ گوادر آئل ریفائنری منصوبہ پاکستان کے لیے اربوں ڈالرز بچانے کے ساتھ معاشی و معاشرتی ترقی، گوادر میں انفراسٹرکچر کی بہتری اور پاکستان میں پیٹرول کی ڈیمانڈ پوری کرنے میں معاون ثابت ہوگا، جبکہ چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور روٹ کے راستوں سے آئل کی سپلائی چین سارے خطے تک پہنچائی جا سکتی ہے، جو در حقیقت سی پیک کا بہت بڑا ویژن ہے۔